अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मोहम्मद आमिर हैदर अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अलबतूल टीवी। आप लोगों को जैसे पता है कि मेरा चैनल है हेल्प के ऊपर, मदद के ऊपर। जरूरी ही नहीं कि किसी को राशन दिया जाए, पैसे दिए जाएं या किसी को मुआशी तौर पर मजबूत किया जाए उसे ही फकत मदद कहते हैं, बल्कि नहीं, अगर किसी काम को जायज तरीके से किया जाए या किसी मजलूम की आवाज को बुलंद किया जाए, यह भी एक मदद का हिस्सा है। आज मैं जिस दिलखराश वाक़े के ऊपर वीडियो बना रहा हूं, चंद रोज कबल मोहम्मद आसफ इशफाक शहीद हुआ डोर फिरने के साथ। आप लोग बखूबी जानते हैं कि मोहम्मद आसफ इशफाक शहीद का ताल्लुक पाकिस्तान के शहर फैसलाबाद के इलाका समनाबाद से था। आप लोगों ने देखा होगा, जिस तरह जिन जिन लोगों ने वो वीडियो क्लिप्स देखे हैं वो लोग आज तक सकते की हालत में हैं कि जैसे मोहम्मद आसफ इशफाक की मौत वाक़या हुई, जैसे वो शहीद हुआ, जिस वक़्त उसकी ये मैं आपको बताता चलूं कि ईद उल फितर आने वाली है और आसफ इशफाक शहीद के घर वाले गवर्नमेंट से, हम लोगों से क्या तवक्कुआत रखते हैं, मैं आप लोगों के सामने रखता हूं। ईद के मौका पर हम मोहम्मद आसफ इशफाक शहीद को कैसे याद करें और किन अल्फाज के साथ उसको खराजे तहसीन पेश करें। ये याद रखें कि जो लोग चेम गोइयां करते हैं कि जो मोहम्मद आसफ इशफाक शहीद की वालदा इस सदमे से चल बसी, ये सरासर झूठ है और ये झूठ के ऊपर मबनी है। ऐसी कोई इस वाक़े के पीछे कोई हकायक जो है वो पॉजिटिव नहीं है, ये कोई सच्चाई के ऊपर ये बात मबनी नहीं है। जिस तरह आसफ इशफाक शहीद की मौत हुई, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आसफ इशफाक शहीद की जब आखिरी सांसें टूट रही थी, जब वो इस दुनिया फानी से कूच कर रहा था, इस दुनिया फानी से रुखसत हो रहा था, तो उसके आखिरी अल्फाजों में से चंद अल्फाज जो पहले अदा किए वो कौन से थे। मोहम्मद आसफ इशफाक शहीद जब दौर फिरने के साथ डिचकोट रोड के ऊपर बाइक से नीचे गिरा तो चंद लोग जो उस वक्त मौका पर मौजूद भागकर उसकी मदद को पहुंचे, उन लोगों में से एक बंदा जो ऐनी शाहिद था, उसने बताया कि मोहम्मद आसफ इशफाक शहीद जब बाइक से गिरा तो उसने एक रुमाल किसी बंदे के गर्दन से उतारा और आसफ इशफाक शहीद के गले के ऊपर वो लपेटना शुरू किया। जैसे वो अपने वो रुमाल को बार बार आसफ इशफाक शहीद के गर्दन के ऊपर लपेट रहा था तो वो बंदा खुद बयान करता है, वो खुद कहता है कि उस वक़्त मेरी खुद की कैफियत, मेरी तबीयत आसफ इशफाक शहीद की तरफ देखकर खुद संभल नहीं पा रही थी कि आसफ इशफाक शहीद का खून रुक नहीं रहा था, ब्लीडिंग रुक नहीं रही थी, थम नहीं रहा था खून। आसफ इशफाक शहीद जब जमीन पर गिरा तो वो बंदा उसके गले के ऊपर जोर से कपड़ा बांधने की कोशिश कर रहा था और खून बंद नहीं हो रहा था। वो बंदा कहता जब आखिरी सांसें उसकी रुखसत हो रही थी, वो इस दुनिया फानी से आसफ इशफाक कूच कर रहा था, तो उसने जो पहला लफ्ज अदा किया वो था सलाम या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसके बाद आसफ इशफाक शहीद ने अगला जो लफ्ज दोहराया वो ये था सलाम या हुसैन। यकीनन वो इन हस्तियों के सदके वो बख्शा हुआ है और वो जन्नती है और अल्लाह ताला मजीद उसके मामलात में बेहतरी अता फरमाए, अल्लाह ताला उसको करवट करवट जन्नत अता फरमाए। इन हस्तियों के सदके अल्लाह ताला उसको मजीद कब्र की मनाजिल को आसान फरमाए। बात करने का मकसद यह है कि मोहम्मद आसफ इशफाक शहीद कि घर वाले अब आपको और मुझे और गवर्नमेंट को क्या पैगाम देना चाहते हैं। मैंने आपको जैसे पहले वीडियो के स्टार्ट में आगाज में बताया कि मदद का ये भी एक पहलू है, किसी मजलूम की आवाज को बुलंद किया जाए। चंद रोज कबल उसके घर, आसफ इशफाक शहीद के घर, मोहतरम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब और वजीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा उसके घर पहुंची और उनको दिलासा दिया, अजहार ताज़ियत की और इस बात की यकीन दहानी कराई कि हम डिचकोट रोड का नाम बदलकर आसफ इशफाक शहीद के नाम पर वो रोड का नाम रखेंगे। अब बात करने का मकसद ये है कि उसके घर वाले क्या चाहते हैं और इसके पीछे वजह क्या है, हकायक क्या है और क्यों वो ऐसी डिमांड, ऐसी ख्वाहिश कर रहे हैं। वो चाह ये रहे हैं
کہ ڈچکوٹ روڈ کا نام بدل کر اس روڈ کا نام محمد آصف اشفاق شہید رکھا جائے. اس کے پیچھے حقائق یہ ہیں، وجہ یہ ہے کہ جو بندہ نیا اس روڈ سے گزرے گا تو اس کے ذہن میں تجسس کے ساتھ یہ سوال پیدا ہوگا کہ اس روڈ کا نام ڈچکوٹ روڈ سے بدل کر آصف اشفاق شہید کیوں رکھا. تو جب اس کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہوں گے تو ان سوالات کا جواب وہ ڈھونڈنے کی کوشش کرے گا. تو جب اس کو ان سوالات کا جواب اس طریقے سے ملے گا کہ اس کا نام آصف اشفاق شہید اس لیے رکھا ہے کہ اس روڈ کے اوپر آصف اشفاق شہید کی ایک فعل بد پتنگ بازی کے کام کی وجہ سے اس کے گلے پر ڈور پھرنے سے آصف اشفاق شہید اس دنیا فانی سے کوچ کر کر شہادت کا مرتبہ پا چکا تھا اور شہادت کے منصب پر فائز ہوا، تاکہ لوگ پتنگ بازی کی بھرپور مذمت کر کر آصف اشفاق شہید کو یاد رکھیں اور پتنگ بازی سے مکمل بائیکاٹ کریں اور پتنگ بازی سے بیزاری کا اظہار کریں. اب بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ پتنگ بازی کی مذمت پاکستان میں ہی نہیں بلکہ پوری دنیا میں آل ورلڈ میں پتنگ بازی کی مذمت کی گئی ہے. چند روز قبل امریکہ میں USA میں ہمارے بہت اچھے دوست علامہ اقبال کمیونٹی سینٹر کے چیئرمین ملک محمد ناصر اوان صاحب اور محمد مشتاق احمد کمبو محمدی مولائی چیف کوارڈینیٹر بین المذاہب امن کمیٹی پاکستان سربراہ ZIH انٹرنیشنل ہال مقیم نیو یارک امریکہ USA امبیسڈر آف پیس امریکن، انہوں نے امریکہ میں پاکستان میں اس ہونے والے حادثے کی مذمت کی ہے اور وہ پاکستان کو یہ اپیل کر رہے ہیں کہ پاکستان میں پتنگ بازی کا مکمل بائیکاٹ کیا جائے. اور اس واقعے کے ساتھ ساتھ مذمت کے ساتھ ساتھ انہوں نے محمد آصف اشفاق شہید کے اہل خانہ کے ساتھ تعزیت بھی کی ہے، ہمدردی کے الفاظ بھی استعمال کیے ہیں اور وہ ان کے ساتھ اظہار تعزیت کے ساتھ ساتھ انہوں نے محمد آصف اشفاق شہید کے اہل خانہ کے ساتھ یقین دہانی کروائی ہے کہ ضرور ہونا چاہیے ڈچکوٹ روڈ کا نام بدل کر آصف اشفاق شہید کے نام سے وہ روڈ منسوب کرنا چاہیے. ہم اس بات پر پتنگ بازی روکنے کے اوپر ہم گورنمنٹ کو اپریشیٹ کرتے ہیں جو انہوں نے یہ پوزیٹو مثبت قدم اٹھایا کہ پاکستان میں مکمل کمپلیٹلی بائیکاٹ پتنگ بازی کا کیا جائے. ہم اس بات پر گورنمنٹ کو سیلوٹ پیش کرتے ہیں اور اس کام کے ساتھ ان کے ساتھ ہم شانہ بشانہ کھڑے ہیں تاکہ پتنگ بازی کا پاکستان ہی نہیں بلکہ پوری دنیا میں بائیکاٹ ہونا چاہیے. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو کمنٹس باکس میں ضرور بتائیں کہ کیا ڈچکوٹ روڈ کا نام آصف اشفاق شہید کے ساتھ منسوب ہونا چاہیے یا نہیں. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹس باکس میں ضرور اپنی رائے اظہار دیں. آپ میرے چینل کو دیکھتے رہا کریں. میں ہوں آپ کا محمد عامر حیدر عباسی.